हुकूमत का गैर कानूनी पासपोर्ट और हसास डाटा की चोरी रोकने के लिए बड़ा फैसला। अफगानों और गैर मुल्कियों के पाकिस्तानी पासपोर्ट्स का रास्ता मुस्तकिल बंद करने के लिए पीका एक्ट नाफिज। विफाकी काबीना ने पासपोर्ट दफातर के 6 सेक्शंस पर इंसदाद इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट नाफिज कर दिया। इस्लामाबाद, लाहौर और कराची के अहम दफातर में मखसूस अफसरों के अलावा दाखिला बंद। विफाकी हुकूमत ने पास के 6 सेक्शंस के इंफ्रास्ट्रक्चर को इंतहाई हसास करार दे दिया। सिक्योरिटी क्लियरेंस के हामिल मखसूस अफसरों और मुलाजमों को सिर्फ उन सेक्शंस तक रसाई होगी। हसास मालूमात, पासपोर्ट, वीजा, शहरियत और दरखास्त गुजार का डाटा चोरी नहीं हो सकेगा। पाकिस्तान ने अपना घर ठीक करने का फैसला आखिरकार कर लिया। हमारा मकसद पाकिस्तान को महफूज, पुरअमन और खुशहाल बनाना है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का बरतानवी अखबार में मजमून लिखा कि पाकिस्तान में तारिकीन वतन की तादाद आयरलैंड की आबादी के बराबर है। पाकिस्तान ने फराख दिली से तारिकीन वतन को संभाला। गैर कानूनी तारिकीन वतन को रज़ाकाराना रजिस्ट्रेशन और वापसी की पेशकश की। अफगानों के इनखला से मुताल्लिक सोशल मीडिया पर गलत मालूमात की भरमार है। पाकिस्तान के इक़दाम को जल्दबाजी का फैसला कहना बिल्कुल गलत है। मेहमान नवाजी पाकिस्तान के DNA में शामिल है। मुआहदे के बावजूद LNG ना देने का मामला। पाकिस्तान गैर मुल्की कंपनी के खिलाफ आलमी अदालत पहुंच गया। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर आलमी सालिसी अदालत लंदन में आइंदा माह केस की समाअत का इम्कान। ज़राए के मुताबिक गैर मुल्की कंपनी की तरफ से मुआहदे के मुताबिक LNG सप्लाई नहीं की गई। LNG न मिलने से पाकिस्तान को करोड़ों डॉलर्स का नुकसान हुआ था। गैर मुल्की कंपनी के साथ 2022 तक LNG फराहमी का 5 साल का मुआहदा था। इंतखाबी शेड्यूल आ चुका, अब हल्का बंदी पर एतराज़ नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट ने आम इंतखाबात में ताखीर के तमाम दरवाजे बंद कर दिए। हल्का बंदी तब्दील करने का बलोचिस्तान हाईकोर्ट का फैसला कालदम। 2 सूबाई नशिस्तों से मुतालिक फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की दरखास्त मंजूर। 3 रुकनी बेंच के सरबराह कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद के रिमार्क्स। कहा, समझ नहीं आती सारे क्यों चाहते हैं इलेक्शन लंबा हो। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, इलेक्शन प्रोग्राम के बाद हल्का बंदी पर मुकदमेबाजी गैर मौसर हो चुकी। इनफरादी रिलीफ देने के लिए पूरा इंतखाबी अमल मुतासर नहीं किया जा सकता। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए, इलेक्शन कमीशन के इख्तियार हाईकोर्ट कैसे इस्तेमाल कर सकती है। जब इलेक्शन शेड्यूल जारी हो जाए तो सब कुछ रुक जाता है। इलेक्शन कमीशन का बड़ा इम्तिहान है 8 फरवरी के इंतखाबात शफाफ हों। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का कराची और चित्राल वालों से शिकवा। कहते हैं कि तरक्याती काम वो कराते हैं, वोट किसी और को मिलते हैं। मजीद कहा कि हमें नज़र खा गई, नाइंसाफियाँ होती हैं मगर हम खामोश रहते हैं। आईन व कानून में गुंजाइश न होने के बावजूद वज़ीर आज़म को निकालना था। 2017 में मुल्क खुशहाल था, CPEC आ रहा था, पेट्रोल की कीमत कम थी, रुपया मजबूत था, सियासी और मुआशी लिहाज से पाकिस्तान मजबूत था। मगर फिर सब कुछ रिवर्स हो गया। सारा खेल सिलेक्टेड को लाने के लिए खेला गया। साबिक निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी पीपल्स पार्टी में शामिल। तुरबत में जलसे में पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया। साबिक सदर आसिफ जरदारी कहते हैं, बिलावल मुल्क का मुस्तकबिल है, मुआशी हालात ठीक करने हैं, अवाम साथ दें तो वो सबको संभाल सकते हैं। पाकिस्तान और इस्लामाबाद बलोचिस्तान को समझते ही नहीं, इक़्तिदार में आकर पाकिस्तान और बलोचिस्तान को बनाएंगे। पहले बलोचिस्तान और फिर दीगर सूबों की बात करेंगे। दुनिया तरक्की कर चुकी और हम पानी तलाश कर रहे हैं। बलोचिस्तान पाकिस्तान को बड़ा मुल्क बना सकता है, यहाँ अमन भी आएगा। मार धाड़ से कुछ नहीं होगा, जंग में कौमें तरक्की नहीं करती। इंतखाबात के लिए सियासी सरगर्मियां तेज। बिलावल भुट्टो के लाहौर में डेरे। बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी पंजाब पार्लिमानी बोर्ड का इजलास हुआ। तीर के निशान पर इलेक्शन लड़ने के ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों के नामों पर गौर। बिलावल भुट्टो से सैफुल्लाह मक्सी की मुलाकात। बलूचिस्तान की सियासी सूरत हाल पर बातचीत। बिलावल ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि नवाज शरीफ का दौर पीपल्स पार्टी के लिए आमिरियत से कम नहीं था। मुल्क में नफरत और तफरीक की सियासत हो रही है। सियासी जमातों के दरवाजे हर वक्त बातचीत के लिए खुले रहते हैं।
ایم کیو ایم کو سندھ میں زکوٰۃ فنڈ انتخابی مہم پر خرچ ہونے کا خدشہ، سندھ بھر میں ضلعی زکوٰۃ کمیٹیوں کے چیئرمین کی سیاسی وابستگی پر سوالات اٹھا دیے، سندھ کی تمام زکوٰۃ کمیٹیوں کو تحلیل کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ خالد مقبول صدیقی کا چیف الیکشن کمشنر کو مراسلہ لکھا، سندھ کی زکوٰۃ کمیٹیوں میں سیاسی وابستگی کی بنیاد پر پیپلز پارٹی کے چیئرمین لگائے گئے، زکوٰۃ فنڈ کا استعمال پری پول دھاندلی ہے، پیپلز پارٹی کے نمائندوں کو اربوں روپے کے زکوٰۃ فنڈز دینا کون سی شفافیت ہے؟ لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر پی ٹی آئی رہنما شیر افضل مروت کوٹ لکھپت جیل لاہور سے رہا۔ شیر افضل مروت کو 3 MPO کے تحت لاہور پولیس نے 1 ماہ کے لیے جیل میں بند کیا تھا۔ شیر افضل مروت کی رہائی کے بعد غیر رسمی گفتگو، مریم نواز کے کہنے پر جیل میں ناروا سلوک کیے جانے کا الزام لگایا۔ کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کی طرح جیل جانے کی روایت پوری ہو گئی، الیکشن لڑیں گے اور زور سے لڑیں گے۔ فواد چودھری کی اہلیہ ہبہ فواد نے انتخابی مہم کا آغاز کر دیا، کہتی ہیں فواد چودھری کے کاغذات نامزدگی آزاد حیثیت سے جمع کرائے جائیں گے۔ انہوں نے فواد کے کہنے پر الیکشن کیمپین شروع کی، فواد کے بھائیوں نے ان کا پریس کلب میں داخلہ بند کرایا۔ فواد چودھری کے بھائی فیصل چودھری نے واقعے سے لا علمی کا اظہار کر دیا، کہتے ہیں الیکشن لڑنے کا فیصلہ فواد چودھری نے کرنا ہے، کوشش ہوگی جیل سے باہر آ جائیں، اگر باہر نہ بھی آئے تو جیل سے ہی الیکشن میں حصہ لیں گے۔ رہنما نون لیگ ایاز صادق کہتے ہیں کہ نواز شریف کے سینے پر جو زخم ہیں وہ آہستہ آہستہ جائیں گے۔ نواز شریف میٹنگز میں یہی کہتے ہیں کہ اب آگے چلنا ہے، انہوں نے معاملہ اللہ پر چھوڑا، اللہ نے انصاف دلا دیا۔ شہباز شریف کا بھی اہم کردار ہوگا، کہاں ہوتا ہے یہ ابھی نہیں پتا۔ آصف زرداری سمیت تمام سیاسی لوگوں سے تعلقات ہیں اور رہیں گے، ملک کو کیسے آگے لے کر چلنا ہے سیاسی جماعتیں فیصلہ کریں گی۔ 9 مئی کو ہر حد پار کر دی گئی، اب یہ لوگ چھپے ہوئے ہیں۔ مریم نواز پارٹی میں متنازع شخصیت نہیں، لوگ چھوٹی باتیں کرتے ہیں۔ نگراں وزیر اعظم کا امیر کویت کے انتقال پر تعزیت کے لیے کویت کا دورہ، انوار الحق کاکڑ کی نئے امیر کویت سے ملاقات، حکومت اور پاکستانی عوام کی جانب سے تعزیت کی۔ انوار الحق کاکڑ نے کہا کویت نے ریاست کو خوشحال بنانے والا رہنما کھو دیا، پاکستانی قوم دکھ کی اس گھڑی میں کویتی عوام کے ساتھ ہے، مرحوم نے دونوں ممالک کے تعلقات آگے بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا۔ آئی سی سی نے پاکستان کرکٹ ٹیم پر پرتھ ٹیسٹ میں سلو اوور ریٹ پر جرمانہ عائد کر دیا۔ آئی سی سی کے مطابق پاکستان نے آسٹریلیا کے خلاف پہلے ٹیسٹ میں مقررہ وقت سے 2 اوور کم کرائے، جس پر پاکستان کرکٹ ٹیم پر میچ فیس کا 10% جرمانہ عائد کیا گیا۔ آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ سے پاکستان کے پوائنٹس بھی کم کر دیے گئے۔ کرکٹ آسٹریلیا کا پاکستان کے خلاف باکسنگ ڈے ٹیسٹ کے دوران کرکٹ میلہ لگانے کا اعلان۔ میلبرن میں دوسرے ٹیسٹ کے پہلے 3 دن پاکستانی فین زون نامی میلہ لگے گا۔ پاکستانی کھانوں کے ٹرک، ٹیپ بال، کرکٹ میچ اور بچوں کے لیے رنگا رنگ سٹال لگائے جائیں گے۔ شائقین کرکٹ چارپائیوں پر بیٹھ کر بڑی سکرینز پر میچ دیکھ سکیں گے۔ میچ کے پہلے روز ٹاس سے قبل پاکستانی شائقین کے لیے خصوصی واک کا بھی اہتمام کیا گیا۔